कि आप हजरात पिंडाल में तशरीफ लाइए और कल जो एक नशीशी खत्म हो चुका है उसने खूबी इख्तिताम पजीर हुआ। तो इसीलिए आप लोगों से अपील कर रहा हूँ कि आप लोग बराए मेहरबानी इस पिंडाल के नीचे तशरीफ लाइए और उलमा कराम के बयानात सुनिए और उसको अपने अमल में लाइए। और इंशाअल्लाह आज की निजामत की जिम्मेदारी मैं मौलाना मुबारक बशर इस्लामी हफ़िज़हुल्लाह को दे रहा हूँ और इंशाअल्लाह वो एक बेहतरीन तरीकों अंदाज में और तरीकों के मुताबिक आप के सामने निजामत करेंगे। ऐलान कर दीजिए जो मुंतज़मीन है जहाँ है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन कसीरन कसीरा सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला नबी वल्वज़न वल्अदल वल्फज़ल वन्नज़्म वल्अज़्म बिलजज़म बिवहदतिही बिकिब्रियाई बिसुल्तान व बिइलान व बिइतिकान व बिईमान व बयान फी फुरक़ान वहदहु ला शरीक लहु वहदहु बिवहदतिन मुवह्हिदन बिवहदतिन मुवह्हिदन बिवहदा वहीदन अहदन बिला मददिन बिबदिन व मुहरिन व मददिन बिकमाल ला शरीक लहु वला नज़ीर लहु वला मिस्ल लहु वला मिसाल लहु वला वज़ीर लहु वला मुक़ारिन लहु वला मुक़ादिम लहु वला मुनादी लहु वला मुज़ारी लहु वला जलद वलद वलदत सदरुस वजुद वमुद वहुद वला जज़ब वस्फ़ाई बक़ाव कल तखस्मला वला मुक़ारिन लहु वला मुक़ादिम लहु वला मुनादी लहु वला मुज़ारी लहु वला मुनाज़िर लहु सुम्मा नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु मन युशरिक फी ज़ातिही व सिफ़ातिही व आदातिही व आयातिही औ यतबर्रक बिग़ैरिही मिन नबिय्यिन व वलिय्यिन व तक़ीय्यिन व नक़ीय्यिन व नसीमिन व हसीनिन व अतीय्यिन व जमीलिन व सग़ीरिन व कबीरिन फ़अलैहि खुस्रान वल वबाल। सुम्मा नशहदु अन्न सय्यदना व सनदना व नबियना व मौलाना मुहय्यदना मख़दूमना मंज़ूमना मासूमना मक़सूमना मक़सूदना अजदल खल्क़ जबीरना आज़मल खल्क़ व अशरफल खल्क़ व हसनल खल्क़ व अजमलल खल्क़ व अजमलल खल्क़ व अकमलल खल्क़ व अनवरल खल्क़ मिनल हुस्न व हिदायत वल विलायत वल सिदर वल हिदायत वल इमायत वल हिदाया वल अमानत वल अमामा व आलाना अजलाना व अतकाना व अजहदना व अरफतना व अनवरना व अख्तरना व अकबरना अहमरा नूर अजदरा तफना औसकान वल अजमल अकमला सुम्मा नशहदु अन्न हबीबना व समदना महबूबना जदलना व नसलना व नदलना व वसलना ईमानना मुबय्यिन फुरक़ानना हादी सबीलना रौनक जुदरानना व उदवतुन मुदवतुन कुदवतुन रुतबतुन उसवतुन हसना व बलदलाइलतिन ज़ाहिरतिल गालिबतिल ज़ाहिरतिल बातिना सअदल्लाह व सिदरतिल मुंतहा फी लैलतिल मिअराज
في الدجى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الذكر لا إله إلا الله. قرب نبی بوجھل گیا قرب نبی بوجھل گیا گر تو نبی ہے یہ بدلا میرے مٹھی میں ہے کیا پھر فضل رحمان ہوا آقا کا فرمان ہوا مٹھی سے بھی بول اٹھا کیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. الحمدللہ کلام خیر کے ساتھ پروگرام نشست 7 فروری 2025 بروز جمعہ 8 شعبان المعظم 1446 بمقام جھاپا پالیکا ضلع جھاپا نیپال یہ پروگرام الحمدللہ صبح 8 بجے آغاز کیا جا چکا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے قرب و جوار ہی نہیں بلکہ کئی ضلع ہی نہیں نیپال کے کئی صوبے ہی نہیں نیپال سے ہندوستان تک اس پار سے اس پار تک اہل ایمان فرزندان توحید تشریف فرما ہے. قابل مبارکباد ہے ان سے بھی بڑھ کر دینی خدمات کے لیے آپ کے پروگرام کے لیے آپ سے بھی بڑھ کے ہم سے بھی بڑھ کے عظیم شخصیات صاحب ادارہ صاحب ذمہ داران و عہدیداران تشریف فرما ہے جو آپ کے دیکھ رہے ہیں. اللہ ان سب کی خدمات کو قبول فرمائے. آئیے میں کپریٹر سے گزارش کر رہا ہوں کہ پہلے پہل آواز مجھے بہتر لگا لیکن کچھ لگ رہا ہے بڑھائیے آواز. آپ یہ نہ ٹینشن لیں کہ آواز جو ہے یہی تک کم سے کم ان لوگوں کو سوئے وہ جاگ جائے دوری کی یہ نہیں ہے ماشاءاللہ. آئیے بلا تاخیر آج کے نشست کی صدارت انشاءاللہ الرحمن صدارت کا نام اعلان کر دیتے ہیں جو سسٹم میں کر رہا ہوں. ماشاءاللہ تبارک اللہ صدر محفل اجلاس کے صدارت کی مسند پر کل سے اب تک افتتاح کا آغاز متفق فیصلے کے ساتھ منتظمین علماء کرام مہمانان کے مشورے کے ساتھ فضیلت الشیخ عزت مآب جناب طاہر المدنی حفظہ اللہ وتولہ کی صدارت میں یہ پروگرام اپنی منزل کی طرف رواں بنا ہے اور انشاءاللہ الرحمن اختتام تک بھی انشاءاللہ شیخ طاہر المدنی حفظہ اللہ وتولہ کی صدارت میں پروگرام اپنی منزل کی طرف رواں بنا ہوتے ہوئے اختتام تک پہنچے گا انشاءاللہ. آئیے یہ وہ لمحہ ہے
जिसे सामीन को इंतजार होता है, यही वो लम्हा है जिसे सामीन को इंतजार होता है। तो लीजिए ना, पहले सबसे पहले हम ये कहते हैं कि कलामुल्लाह से प्रोग्राम का आगाज होता है। आइए बड़े ही अदब एहतराम के साथ इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, यानी कि आज का प्रोग्राम कलाम रब से आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। और आज इस नहर के बीचों बीच से दीनी मैदान में प्रवास करते हैं। झापा के नहर के बीचों बीच से दीनी मैदान में प्रवास करते हैं बड़ी अदब एहतराम के साथ। हाफिज क्या नाम बताया? फजीलतुल शेख इज्जत महाब जनाब हाफिज अब्दुल मजीद साहब हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला को दावत सुकन देता हूँ। वो आए और रब कायनात के कलाम से हम तमाम अहले ईमान के ईमान में तक़वियत, चेहरे को मसरूरियत, प्रोग्राम में खूबसूरती के लिए आपके सामने कलामुल्लाह से प्रोग्राम का आगाज करिए। तो सुनाओ नग़्मे कुरान के दिल बेदार हो जाए। किताबुल्लाह से मोमिन का दिल पुरअनवार हो जाए। रब्बे कायनात की कलाम पेश करने के लिए फजीलतुल शेख इज्जत महाब जनाब मुजीब आलियाबी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला आपके सामने छुपाकर अपने दिल में अज़मत कुरान लाया है, छुपाकर अपने दिल में अज़मत कुरान लाया हूँ। खुदा के आखिरी पैगाम पे ईमान लाया हूँ। मेरी जुबान से कहूँगा हक मुझे जन्नत में जाने दे। मेरी जुबान से कहूँगा हक मुझे जन्नत में जाने दे। दुखूले जन्नतुल फिरदौस का पैगाम लाया हूँ मैं कर रब्बे कायनात की कलाम पेश करने के लिए। हाफिज मोजिब बेल्हावी सिरहावी मधेश प्रदेश नेपाल से आपके छापा में शेख इज्जत महाब तिलावत कलामुल्लाह के लिए आप पढ़ेंगे एक बार। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله